कहते इश्क नावल बाई यमन इबा एपिसोड 19। परीसा को एयरपोर्ट छोड़कर वो लोग वापस घर पहुंचे तो शाम का वक्त हो रहा था। आनी को ज़बरदस्ती रेस्ट के लिए रूम में भेजकर वो पूर्वा को लिए किचन में आ गई। आज से यहाँ तीसरा दिन था। ना इसने हदीर को कॉल की, ना ही वो जाने का नाम ले रही थी। और इस बात की पूर्वा को सबसे ज़्यादा खुशी थी। मान जाए ना पिया, मुझे भी बाल कटवाने दे अब। आप नहीं हैं तो तंग होती हूँ। इनको बाउंड करना अलग मसला हो जाता है। शोल्डर तक होने चाहिए कि मैं ब्रश आराम से कर सकूं और पोनी भी बन सके। जिस रोज़ से वो आई थी पूर्वा बस एक ही जिद किए जा रही थी। परिहान ने पलटकर तनकीदी नज़रों से इसे देखा और गहरा सांस भरा। ओके फाइन, करो जो भी करना है। मेरे बाल भी शादी के चक्कर में काफ़ी बड़े हो गए हैं। ऐसा करते हैं, कल चलते हैं एक साथ, कटिंग करवा लेंगे। अब तुम जल्दी से दाल साफ़ कर दो ना परी, ऐसे मत बैठो। वो चावल भिगोती बोल रही थी। अपिया मुझे दाल चावल नहीं खाने, आप अच्छे नहीं बनाती। वो नाक चढ़ाकर बोल रही थी, मगर परिहान के घूरने पर बददिली से ट्रे में दाल निकाली और हाथ मारती यहाँ वहाँ करने लगी। परिहान ने चावल चूल्हे पर रखकर मोबाइल उठाया, जिस पर काफ़ी देर से मुसलसल कॉल्स आ रही थी। हदीर का नंबर देखकर चौंकी। वो क्यों कॉल करता रहा। कॉल बैक करने के बजाय वो कंधे उचकाती मोबाइल वापस रख चुकी थी। पूर्वा से बातें करती वो भूल चुकी थी कि अब शादीशुदा है और इसे वापस भी जाना है। अंकल का डिनर किसी फ्रेंड के यहाँ था। वो दाल चावल तैयार करके खाना लगाती आनी को बुलाने चली गई, जबकि पूर्वा डोर बेल की आवाज़ पर गेट की तरफ बढ़ी। दरवाज़ा खोला तो सामने खानज़ादा हदीर खड़ा था। वो इसे अंदर आने का रास्ता देती हवास बाख्ती से सलाम कर रही थी। खानज़ादा ने रुक कर इसे देखा और मुस्कुराकर जवाब दिया, आप क्या अपिया को लेने आए हैं? उसे अंदर लाती पूर्वा ने परेशानी से सवाल किया तो वो एक बार फिर रुक कर पलटा। बच्चे, मुझे लगता है आप और आपकी अपिया शादी का मतलब नहीं जानती, इसीलिए वो यहाँ आकर डेरा जमा गई और आप मेरे आने पर सवाल कर रही हैं। इसने नरमी से जताया तो पूर्वा हड़बड़ा गई। शायद 3 दिन के इंतज़ार के बाद उसका सब्र जवाब दे चुका था। ऐसी बात नहीं है भाई, मैं तो बस अपिया के जाने का सोचकर उदास हो जाती हूँ। मासूम सूरत पर उदासी सजाकर इसे देखती मजबूरी बयान कर रही थी। वो इसे देखता बेसाख्ता हंस पड़ा, जिसे छोटी सी गुड़िया समझ रहा था। पूरी ड्रामेबाज थी, यानी वो आज भी इसी कोशिश में थी कि परिहान से मिलकर वो अकेला वापस जाए। ओहो, बट आई एम सॉरी लिटिल गर्ल, मैं आज आपकी हेल्प नहीं कर सकता। अब घर तो जाना होगा ना आपकी अपिया को। नरमी से बोला तो पूर्वा ने मुँह बसूर कर सर हिलाया। अंदर दाखिल हुए तो परिहान टेबल पर बैठ रही थी। इसे देखकर परेशान हुई। हदीर बेटा, आपने आना था, बताया नहीं। आनी ने इसकी तरफ बढ़ते हुए खुशदिली से कहा। एक चोर नज़र खाने पर डाली। आज वो लोग हल्का फुल्का खाने का सोचकर दाल चावल बना गए थे और आज ही दामाद पहली बार घर आ गया था। इट्स ओके, परिहान को लेने आया था ज़रा जल्दी में, अगर आप बुरा ना माने तो। इसने हैंड वॉश में टाइम देखते हुए खड़े खड़े कहा तो आनी के साथ साथ परिहान भी बौखला गई। मैंने खाना वो ऐसे बौखलाई जैसे आखिरी खाना हो जो खाना ज़रूरी हो। खानज़ादा ने एक नज़र इस पर डाली। रफ साहुलिया था और कपड़ों का वही पुराना अंदाज था। कैपरी और कुर्ता, कंधों से ज़रा नीचे आते बालों की ढीली सी पोनी जिसमें से बाल निकलकर चेहरे के गिर्द फैले हुए थे। मेकअप से पाक शफाफ मुलायम चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। बेटा बस थोड़ी देर बैठो, मैं खाना बनाती हूँ। मुझे खुशी होगी अगर खाना खाकर जाओगे, आनी जल्दी से कहती हुई किचन की तरफ बढ़ी थी। रुकें, खाना बनाएंगी क्यों? ये रखा है ना। इसने इन्हें रोककर टेबल की तरफ इशारा करके कहा। ढके हुए बर्तनों की तरफ देखती आनी घबरा गई। पहली बार घर आए दामाद को दाल चावल कैसे खिला दें? ये तो दाल चावल है ना। आज परी साहब भी वापस चली गई। अंकल का डिनर बाहर था और हम थके हुए थे तो परिहान अपिया ने बनाए और इनको यही बनाने आते हैं, इसलिए बस यही बने हुए हैं। आने किचन में जा चुकी थी। पूर्वा ने परिहान के इशारों को देखे समझे बिना पूरी तफसील खानज़ादा को बता दी। परिहान का चेहरा खिफ़्फ़त से सुर्ख पड़ रहा था। दांत किचकिचाती खा जाने वाली नज़रों से पूर्वा को घूर रही थी। खानज़ादा ने इसे देखा तो हंसी दबाकर सर हिला गया। इट्स ओके, आप अपनी आनी को बुलाएं, मैं बस टेस्ट करूँगा। मैंने आज लंच लेट किया था, भूख नहीं मुझे। इसकी माजरत पर पूर्वा सर हिलाकर किचन की तरफ बढ़ गई। वो परिहान की तरफ मुतवज्जा हुआ, जो अभी तक टेबल के साथ मुजस्समा बनी खड़ी थी। बैठ जाओ परिहान। वो एक तरफ चेयर पर बैठकर इससे बोला। जी हाँ, परिहान जैसे होश में आई, जल्दी से सामने चेयर पर बैठकर बाल कानों के पीछे अड़सती अपने हुलिये पर शर्मिंदा सी होने लगी। मैंने कहा था जब आना हो कॉल करना, इसका मतलब था वापस आना है। कॉल क्यों नहीं की? घर नहीं जाना क्या? इसे दिलचस्पी से देखता पूछ रहा था। अगर कहूँ नहीं जाना तो क्या आप मान जाएंगे? वो बिल्कुल ही पूर्वा जैसा हरबाज माती बोली तो वो मुस्कुराया। इस जोक पर घर जाकर बात करते हैं। अभी डिनर करो और जाकर हुलिया बेहतर करो। हवेली में ऐसे हुलिये में जाओगी? इसके यूँ ना जाने की बात को इग्नोर करने पर परिहान मुँह बिगाड़ गई। किचन की तरफ देखा। आनी यकीनन इसके मना करने के बावजूद इंतज़ाम करने में लग गई थी।
اپنی آنی کو بلاؤ، ہم زیادہ دیر نہیں رک سکتے، حویلی پہنچنے تک بہت زیادہ لیٹ ہو جائیں گے، جلدی سے کھانا کھا کر تیار ہو جانا، اس نے کچن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے سمجھایا۔ تو وہ اچھے بچوں کی طرح اٹھ کر اندر چلی گئی۔ ولیمے کی رات پریسا اور آنی نے خانزادہ سے کہا تھا، پریحان ضدی بالکل نہیں، اپسیٹ ہے، کچھ وقت دینا، ایڈجسٹ کر جائے گی۔ اسے یقین ہو گیا وہ واقعی ضدی یا زیادہ تر لڑکیوں کی طرح بحث یا نافرمانی نہیں کرتی تھی۔ اسے سمجھانا یا منانا آسان ثابت ہو رہا تھا۔ آنی پریحان کے سمجھانے پر باہر آ چکی تھی، مگر مسلسل ایک ہی فکر میں مبتلا تھی کہ کاش اچھا انتظام کر سکتی۔ وہ پھر کبھی آنے کا کہہ کر انہیں اطمینان دلا گیا۔ انہیں جوائن کرنے کے لیے پلیٹ میں تھوڑے سے چاول ڈال چکا تھا، ایک چمچ لیا تو آنکھیں پھیل گئیں۔ نمک اچھا خاصا تیز تھا، نمک ہلکا کرنے کے لیے تھوڑی سی دال ڈالی تو اس میں مرچ تیز تھی۔ ایک نظر سامنے بیٹھی تینوں خواتین کو دیکھا جو مزے اور سکون سے کھا رہی تھیں۔ وہ اندر ہی اندر آہ بھرتا پلیٹ میں موجود کچھ چمچ حسرت سے دیکھنے لگا۔ کاش وہ کھانے سے انکار کر سکے، جیسے تیسے کھا کر پانی کے 2 گلاس پی کر منہ کا ذائقہ ٹھیک کرنے کی ناکام کوشش کی۔ بیٹا آپ بتا کر آتے تو میں کچھ اور بنا لیتی۔ پریحان ایسے ہی تیکھا کھانا بناتی ہے، پہلی مرتبہ کھانے کے لیے مشکل ہوتی ہے۔ آنے اس کے چہرے کے تاثرات سے شاید اندازہ لگا چکی تھی، گلاس میں کولڈ ڈرنک ڈال کر دیتے ہوئے شرمندگی سے وضاحت دی۔ بتا کر آنے والی بات پر اس نے پریحان کو دیکھا جو شام سے مسلسل کی جانے والی کالز کے بعد بھی کال بیک کرنے کے بجائے اگنور کر گئی تھی۔ وہ شرمندہ ہوئی۔ اٹس اوکے، میں نے آج کچھ بزی شیڈیول کی وجہ سے لنچ کافی لیٹ کیا تھا تو بھوک نہیں۔ وہ انہیں اطمینان دلاتا اب کولڈ ڈرنک کے گھونٹ بھر رہا تھا۔ پریحان اٹھ کر تیاری کرنے جا چکی تھی۔ واپس آئی تو ایک پشتون روایت کا ڈارک براؤن خوبصورت سا فراک پہن رکھا تھا، گھٹنوں سے ذرا نیچے جاتا گھیرا تھا۔ یہ ڈریس مرحا نے شادی کے گفٹ کے طور پر اسپیشل بنوا کر دیا تھا، سائز اسی کا تھا، اسی لیے زیادہ اچھا لگ رہا تھا۔ ہلکا سا میک اپ کیے وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ خانزادہ نے ستائشی نظر سے اسے دیکھا تھا۔ خانی بیگم کی دی سفید کڑھائی والی چادر پہن کر وہ اس بار اس کے کہنے سے پہلے ہی ویسے تیار ہوئی تھی جیسا ہونا چاہیے تھا۔ وہ اوپن کچن میں کھڑا برتن دھو رہا تھا، ٹراؤزر شرٹ پہنے رف سے حلیے میں منہ بنا بنا کر کام کرتا۔ عیسیٰ بری طرح بیزار تھا۔ اپنے گنے چنے برتن دھونا بھی اس کے لیے کسی عذاب سے کم نہیں ہوتا تھا۔ برتن دھو کر شیلف کپڑے سے صاف کر کے گیلا پن ختم کیا۔ ڈور بیل ہونے پر فریج کھول کر کوک کا کین نکال کر باہر نکلا اور ڈور کھول کر ڈیلیوری بوائے سے پیزا لے کر لاؤنج پر صوفے پر پھیل کر بیٹھ گیا۔ سامنے لگی لارج سائز ایل ای ڈی پر انگلش مووی لگا کر کوک کے ساتھ پیزا کھاتا وہ پرسکون سا بیٹھا تھا۔ مووی لگا کر اب دیکھ کم اور سن زیادہ رہا تھا۔ آئرہ یونی میں کچھ دن سے روزانہ بلا ناغہ ہائی ہیلو کرنے آتی تھی۔ وہ جانتا تھا وہ عیسیٰ کو اپنا عادی کرنا چاہ رہی ہے۔ وہ کافی سکون سے اپنا کام کر رہی تھی۔ اسے سوچتا بے ساختہ ہنسا تھا، پاگل لڑکی اگر ڈیلی ملنے سے عادتیں بن جاتی تو یونیورسٹی کے پروفیسر کو بھی اپنے گھر لاتا۔ یہ لڑکیاں بنا سر جھٹک کر کوک کا گھونٹ بھرتا۔ وہ موبائل پر آتی کال کی طرف متوجہ ہوا۔ ہیلو، کان میں ایئر بڈ لگا کر وہ سوالیہ انداز سے بولا کیونکہ نمبر انجان تھا۔ السلام علیکم موسیٰ لالا، میں پلوش بات کر رہی ہوں۔ موسیٰ کے مدھم جملے پر وہ چونکا، جلدی سے ریموٹ اٹھا کر مووی میوٹ کی۔ ہاں، گلا کھنکار کر لہجے میں بھاری پن پیدا کیے وہ بس اتنا ہی بولا۔ اس کی اور موسیٰ کی آواز میں بس اتنا ہی فرق تھا۔ موسیٰ کی آواز اس کی نسبت بھاری تھی۔ لالا، وہ گھر والے میرا آپ کے ساتھ رشتہ کرنا چاہتے ہیں، میں راضی نہیں ہوں۔ مورے میری بات نہیں مان رہی ہیں اور سختی سے منع کیا ہے خانزادہ لالا سے بات نہ کروں۔ آپ انکار کر دیں، میں شادی نہیں کر سکتی۔ اس کے جملے پر عیسیٰ سیدھا ہو کر بیٹھا، چہرے پر سنجیدہ تاثرات ابھر آئے۔ کیوں نہیں کرنی، وجہ بتاؤ۔ وہ ایک دم سنجیدہ سپاٹ لہجے میں بولتا، پلوشے کو گھبراہٹ میں مبتلا کر چکا تھا۔ جب آپ نے انکار کر کے کہیں اور شادی کی تھی تو کیا مجھے وجہ دی تھی؟ پلوشے کے گھبرائے ہوئے لہجے میں بھی بولا جانے والا اتنا با اعتماد جملہ عیسیٰ کو حیران کر گیا۔ یہ وجہ ہی تھی، کسی اور شادی؟ اب تم وجہ بتاؤ۔ اطمینان سے صوفے کی پشت سے ٹیک لگاتا وہ پیزے کا پیس اٹھا کر کھانے لگا۔ مجھے بھی کسی اور سے شادی کرنی ہے، وہ تیزی میں بولتی ایک دم چپ ہوئی۔ عیسیٰ کی آنکھیں پھیل گئیں، اب معاملہ اس کے سمجھ میں آ رہا تھا۔ تم نے نمبر کہاں سے لیا میرا؟ وہ بات بدل گیا۔ خانزادہ لالا کے موبائل سے، وہ آہستگی سے بتا رہی تھی۔ عیسیٰ کو اس پھرتیلی کی چالاکیوں پر ہنسی آئی تھی۔ سب جانتے تھے موسیٰ کا نمبر خانزادہ کے موبائل میں جگر کے نام سے سیو ہے، جو موسیٰ نے خود کیا تھا۔ آخری بار آفس میں اس کا موبائل اٹھا کر عیسیٰ نے اپنا نام جگر کر دیا تھا اور موسیٰ کا نمبر اس کے نام سے۔ شاید خانزادہ کو اس سے فرق نہیں پڑا تھا، مگر اس کی بہن پاگل بن گئی تھی۔ تمہارے لالا موبائل پر لاک نہیں لگاتے، تو اس کا مطلب کوئی بھی نمبر چوری کر کے کالز کرو گی؟ شرم کرو اور رکھو موبائل، میں کرتا ہوں کچھ، اس نے شرم دلاتے ہوئے کہا اور کال کاٹ کر ہنسنے لگا۔ موسیٰ اس شادی کے جھنجھٹ کو لے کر کافی فکر مند تھا۔
खानज़ादा ने तो आंखें माथे पर रख ली थीं। ईसा आखिरी घूंट भर कर उठा। बचे हुए पिज़्ज़ा के पीसेस फ्रिज में रखे और कैन डस्टबिन में लाउंज में आकर मूवी बंद की और मोबाइल उठाकर अपार्टमेंट से निकलकर बिल्डिंग से नीचे पहुंचा। रोड के साथ बने फुटपाथ पर चलते हुए मूसा को कॉल मिला ली। अब सारी तफसील इसे बताकर इसकी आज की रात पुरसुकून करना भी तो ज़रूरी था। हवेली पहुंचने तक काफ़ी रात हो चुकी थी। इन्हें सब लोग रात का खाना खा चुके थे। खानज़ादा की देर से वापसी के सबब परिहान को देखकर समझ आ गया था। खाना लगवाएं खानज़ादा, खानी बेगम ने इनके मिलकर बैठते ही एक नज़र परिहान पर डालकर पूछा। इसने परिहान को देखा तो वो नफ़ी में सर हिला गई। वो सर दाह भर गया। अब अगर वो कह दे वो डिनर करेगा। खानी बेगम ने परिहान को जता जता कर आधा ही कर देना था और ख़ुद खाई। खानज़ादा को नहीं पूछा। नहीं कराए हैं मोरे, चाय पिलवाते, बहुत थक गया हूँ। तुम पियोगी परिहान, इसने अपना कहकर फिर से परिहान को देखा तो खानी बेगम ने सख्त से लब भींचे। परिहान जल्दी से नफ़ी में सर हिला गई। अभी थके हुए तो आराम करो, कल शहर जल्दी मत जाना, मुझे कुछ मामलात पर बात करनी है। खान यूसुफ ने इसे ताकीद करके अपने कमरे में जा चुके थे। लड़कियां यकीनन शहर वापस जा चुकी थी। बाकी सब बातें कर रहे थे। परिहान खामोशी से सबको सुनती रही। गुलजान बेगम चाय बनाकर लाई तो परिहान का कप मौजूद था। सफ़र करके आई हो, पी लो, अच्छा लगेगा। इसे कप पकड़वाते हुए नहायत मध्यम लहजे में कहा तो मुस्कुराकर कप लेती सर हिला गई। मेरी एक बात ध्यान से सुन लो परिहान। खानी बेगम ने अचानक इसे संजीदगी से मुखातिब किया तो वो सीधी होती मुतवज्जा हुई। मुझे बात घुमाकर करने की आदत नहीं। सीधी सी बात कहूँगी, तुम अब इस हवेली की बहू हो। यहाँ मेहमानों जैसा रवैया रखने की ज़रूरत नहीं। जो चाहिए ले सकती हो। जब तक सबसे तकल्लुफ़ रखोगी कभी यहाँ एडजस्ट नहीं हो पाओगी। याद रखना, जिन हालात में शादी हुई है कोई भी इसके लिए तैयार नहीं था। इसलिए यहाँ तुम्हें अपनी जगह खुद बनानी होगी और जगह बनाने के लिए रवैये में ज़रा लचक पैदा करो और सबसे बात किया करो। खानी बेगम ने संजीदगी से कहा और एक नज़र किचन में जाती गुलजान बेगम को देखा। वो देख रही थी पहले रोज़ से परिहान सिर्फ इनके साथ ही हंसती मुस्कुराती है। तभी ढके चुके अल्फाज में जताया, जी मैं कोशिश करूँगी। और सर झुकाकर कप को घूरती आहिस्ते से बोली और एक जोर नज़र खानज़ादा पर डाली जो चाय पीते हुए अपने चचा से बात कर रहा था। वो खामोशी से चाय की चुस्कियाँ लेती वाकई सुकून महसूस कर रही थी। खानज़ादा चाय पीते ही उठकर कमरे में चला गया। तुमने बुलवाया था या खानज़ादा खुद लेने गया था तुम्हें? इसके जाते ही खानी बेगम ने सवाल किया। वह बौखला गई। जी मैं कॉल करने वाली थी मगर हदीर खुद लेने आ गए थे, वो आहिस्ते से बोली तो खानी बेगम के माथे पर बल आ गए। हदीर नहीं, खान साहब बुलाया करो। वो तुम्हारा शौहर है, दोस्त नहीं कि तुम नाम ले रही हो। हवेली में और किसी औरत को अपने शौहर का नाम लेते सुना है क्या? इनकी बात पर वो मुँह खोले इन्हें देखती चली गई। इसने तो अभी ये भी नहीं सुना था कि कोई औरत अपने हस्बैंड की बात भी कर रही है। इसके हलक में खान साहब लफ्ज़ अटक गया था। इस बात में सर हिला गई। बस एक बात तुम में अच्छी है, ज़ुबान नहीं चलाती हो। थक गई हो तो कमरे में जा सकती हो। खानी बेगम ने इस बार कुछ नरम लहजे में कहा था। वो जल्दी जल्दी हलक में बची हुई चाय उंडेलती कमरे में चली गई। वो ड्रेस चेंज करके लेट चुका था। परिहान के आने पर इसे देखा। वो इस रिवायती लिबास में इसे कुछ ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही थी। परिहान चेंज मत करो, अभी अच्छा लग रहा है ये ड्रेस। इसकी फरमाइश परिहान को हुक्म जैसी महसूस हुई थी। नाक चढ़ाकर पलटी। फिर आपने क्यों किया चेंज? आपका ड्रेस भी बुरा नहीं लग रहा था वैसे। आप खुद जब भी चाहें चेंज कर लेते हैं। मैं हर वक्त भारी कपड़ों में घूमती रहूं? वो कमर पर हाथ रखे जाने किस बात का गुस्सा उतार रही थी। आवाज़ धीमी थी मगर लहजा गुस्सीला था। क्या बात है, किसी ने कुछ कहा है क्या? वो उठकर इसके मुकाबिल ठहरता नरमी से पूछ रहा था। अगर मैं आपके घर वालों की शिकायत लगाऊं तो क्या यकीन कर लेंगे? इनको डांटेंगे? वो सीने पर बाजू लपेटती उबरू चढ़ाकर बोली तो इसे नफ़ी में सर हिलाते हुए इसका हाथ थामा और बेड पर बैठते हुए इसे अपने सामने बिठा लिया। तुम्हें यहाँ के तौर तरीके सिखाने के लिए मोरे का अंदाज़ थोड़ा सख्त है मगर इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं कि वो तुम्हें नापसंद करती हैं। घर में नई अनजान फ़र्द को अचानक से कबूल करना सबके लिए मुश्किल होता है। वो लोग नहीं जानते तुम किस किस्म की लड़की हो या तुम्हारी आदत कैसी हैं। जब वो जान जाएंगे और जब तुम यहाँ के तौर तरीके सीख जाओगी फिर सब ठीक हो जाएगा। वो नरमी से समझा रहा था। परिहान थोड़ी ढीली पड़ी। आज खानी बेगम ने भी इसके कम बोलने वाली खूबी का एतराफ़ किया था। इसे हदीर की बात पर यकीन आने लगा। वाकई सब ठीक हो सकता था अगर वो कुछ सब्र करे। मैं आपको खान साहब कैसे कहूँगी, ये अजीब लगता है। बेचारगी से बोलती वो इसे हंसने पर मजबूर कर गई। हंसी दबाकर इसका हाथ थामता सर हिलाने लगा। और हमारी तो मजबूरी में शादी हुई है, ज़रूरत की शादी, और ज़रूरतें जल्द पूरी हो जाया करती हैं। फिर क्या ज़रूरत है आदत बनाने की या एडजस्ट होने की?
اس کی باتیں یاد آنے پر فریحان نے یکدم اپنا ہاتھ کھینچ دیا۔ یہ کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے کہ پوری ہو جائے، یہ رشتہ ہے، اور جو رشتے ضرورت ہوتے ہیں وہ ساری عمر کے لیے ہوتے ہیں۔ یہ رشتہ ختم ہونے کی سوچ اپنے دماغ سے نکال دو۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچتے ہوئے وہ سنجیدگی سے بولتا، اس کے گرد حصار قائم کر گیا۔ کیوں، آپ شاید بھول گئے، میں گیم کھیلنے والی لڑکی ہوں جس کے لیے عزت اور احساس کھیل ہے۔ اس کے حصار میں وہ شرم سے سرخ گال لیے اس کی باتیں یاد دلا رہی تھی۔ وہ باتیں فریحان کے اندر ابھی تک گڑھی ہوئی تھی۔ کوئی بات نہیں، میرے لیے رشتے اور احساس کھیل نہیں ہیں، اور میں تمہیں بھی ایسا بنا دوں گا۔ وہ مسکرا کر بولتا اس پر جھکا اور سرخیاں چھلکاتے رخساروں کو چھوا۔ اس کے لمس پر فریحان کا دل پھڑپھڑایا تھا۔ لرزتی ہوئی اس کا حصار توڑنے کی ناکام کوشش کرنے لگی۔ کیا ہوا؟ دور کیوں ہوتی ہو؟ میں نے دنیا کے لیے تمہیں وائف نہیں بنایا، میں دل سے اس رشتے کو قبول بھی کر چکا ہوں۔ اس کے کندھوں سے ڈھلکتے نرم بالوں کو سمیٹ کر وہ جس لہجے میں بولا، فریحان ساخت سی اسے دیکھنے لگی۔ نہیں، میں نے قبول نہیں کیا یہ رشتہ۔ مطلب؟ فریحان ہکلا کر بولتی، بری طرح گھبرا چکی تھی۔ اتنی شدت سے دل دھڑک رہا تھا کہ اسے لگا آج پھٹ ہی جائے گا۔ بھیجی ہوئی مٹھیاں پسینے سے بھیگ چکی تھیں۔ خانزادہ نے بغور اس کا چہرہ دیکھا، کیا تمہیں گھر والوں نے فورس کیا تھا اس شادی کے لیے؟ اس نے پیچھے ہوتے ہوئے سوال کیا۔ فریحان پریشان ہو گئی۔ شاید وہ غصہ ہو رہا تھا۔ فریحان ریلیکس ہو کر مجھے بتاؤ، کیا فیملی نے فورس کیا تھا تمہیں؟ خانزادہ نے فاصلہ قائم کر کے نرمی سے سوال دہرایا۔ میں شادی کے لیے تیار نہیں تھی، مینٹلی پریپیئر نہیں تھی۔ ایکس فیانسے نے اچانک شادی کا کہا اور پھر خود ہی انکار کر دیا۔ میں ابھی اسٹڈیز کرنا چاہتی تھی، کسی سے بھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ سر جھکا کر بولتی، ہاتھوں کو آپس میں مسل رہی تھی۔ خوف تھا وہ برا مان جائے، مگر سچ یہی تھا جو وہ کہہ رہی تھی۔ اوکے ریلیکس، تم پر کوئی پریشر نہیں، جاؤ چینج کر لو۔ وہ اس کی پریشانی سمجھ کر خوش دلی سے بولا تو فریحان نے حیرت سے اسے دیکھا۔ جب سے مل رہی تھی اس کے مزاج پر حیران ہو رہی تھی۔ وہ مزاج میں بہت لچک رکھتا تھا۔ شاید اسے یہ بات بری لگی ہو، مگر وہ اس بار بھی ظاہر کیے بنا نرمی سے بات ختم کر گیا۔ فریحان جلدی سے اٹھ کر ڈریسنگ روم میں بند ہو گئی۔ چینج کر کے جب باہر نکلی تو لائٹس آف تھیں۔ دبے پاؤں بیڈ کے پاس جا کر اپنے لیے تکیہ اور چادر اٹھائی۔ بیڈ پر سو جاؤ فریحان، تم نے کہہ دیا، میں نے سمجھ دیا۔ اتنی بے اعتباری اور احتیاط کی ضرورت نہیں۔ اس کے پلٹنے سے بھی پہلے وہ بولا تھا۔ فریحان شرمندہ ہوتی، دونوں چیزیں دوبارہ سے رکھتی، کنارے پر ٹک کر سونے لگی۔ تاریکی میں اس کی حرکات کا جائزہ لیتے خانزادہ نے مسکرا کر بازو بڑھایا اور اسے کھینچ کر اپنے حصار میں لے لیا۔ فریحان کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ اسے کیسے سمجھاتی؟ اس کی قربت سے پریشانی ہوتی ہے۔ اس کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگنے لگی تھیں۔ اس کے پرفیوم کی خوشبو اعصاب پر سوار ہو رہی تھی۔ وہ آنکھیں میچ کر اس سے سینے میں منہ چھپائے پڑی تھی۔ اسے لگتا تھا وہ اس کی حالت سے واقف ہے۔ وہ غلط تھی، وہ سب سمجھ رہا تھا۔ اس کے نازک وجود کو خود میں سمیٹے، اس کے دل کی تیز دھڑکن سے لے کر لرزش تک وہ سب جانتا تھا۔ اسے وقت دینا تھا، مگر ایسے نہیں کہ وہ دور رہ کر محبت ہی نہ کرے۔ وہ اسے اپنی محبت میں بھی مبتلا کرنا چاہ رہا تھا، اس کا خیال رکھ کر، اسے قریب رکھ کر۔ خانزادہ حدیر کے لیے یہ رشتہ عمر بھر کا تھا اور وہ اس میں علیحدگی کی کوئی گنجائش نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ میں تم سے محبت کروں گا اور تمہیں بھی اپنی محبت میں مبتلا کروں گا فریحان، مجھے تم سوٹ کرتی ہو۔ سرگوشی میں بولتے ہوئے وہ جھک کر اس کے سر پر لب رکھتا سکون سے آنکھیں بند کر گیا۔